नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम शिया हज़रात से चंद सवालात करना चाहते हैं। शियों के जो ज़ाकिर हैं उनसे सवाल करेंगे। सुनियो तैयार हो, फिर आले सुन्नत तैयार हैं। आज हम शियों से सवाल करते हैं। ये अपनी मजालिस में बड़ी बड़ी बातें करते रहते हैं और आले सुन्नत को लटकाते हैं कि मौला अली का पहला नंबर है, जो कि हरगिज़ भी दुरुस्त नहीं है। आले सुन्नत का अक़ीदा है कि अंबिया के बाद सबसे अफ़ज़ल अबू बकर है, फिर उमर है, फिर उस्मान, फिर अली है। मौला अली का चौथा नंबर है। आज हम शियों से चंद सवाल करते हैं, देखते हैं इनके अंदर कितनी हिम्मत है, कितनी जुर्रत है, कितनी बहादुरी है। सवालात के जवाब देते या नहीं देते। शियों ज़ाकिरों से चंद सवाल करते हैं। शियों के जो बड़े बड़े लामा हैं, जो मजालिस में आकर 1300 साल से सुन्नियों को ललकार हैं, सुन्नियों को कहते हैं जी तुम लोग अबू बकर को पहला नंबर देते हो, दूसरा उमर को, तीसरा उस्मान को, अली को चौथा नंबर देते हो, तो अली तो सबसे अफजल है। ये शियों के बकौल, शियों के नज़दीक है। तो आज हम शियों से सवाल करते हैं। अच्छा जी, जो शिया हैं वो शिया हज़रात जो है ना, ये 4 वजह से मौला अली को पहला नंबर देते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम के बाद सबसे अफजल हैं शियों के नज़दीक। तो शिये कहते हैं नस्ब की बुना पर, यानी ख़ानदान के लिहाज से, क्योंकि जो मौला अली हैं ये नबी करीम अलैहिस्सलाम के चचा के बेटे हैं। मौला अली का और नबी पाक अलैहिस्सलाम का ख़ानदान एक है, हाशमी है। नबी पाक अलैहिस्सलाम भी हाशमी है और मौला अली भी हाशमी है। तो इस वजह से मौला अली का पहला नंबर है। ये सुन्नियों को ललकारते रहते हैं, कहते रहते हैं मौला अली का इस वजह से पहला नंबर है, मौला अली को पहला नंबर दो। ये कहते हैं ना, अपनी मजालिस में कहते रहते हैं, बड़ा शोर शराबा करते हैं जी मौला अली तो हजूर के ख़ानदान, एक ही ख़ानदान है, वो हजूर का ख़ानदान और मौला अली का एक ही ख़ानदान है। तो ये क्या सुन्नी कहते रहते हैं, अबू बकर का पहला नंबर, दूसरा उमर का, तीसरा उस्मान का, अली का चौथा नंबर। वो तो अबू बकर उमर ये तो दूसरे कबीलों से थे। ये शिये कहते रहते हैं ना, सुन्नियों को तंग करते रहते हैं, तो इस तरह की बातें करते रहते हैं। तो शियों से मैं सवाल करता हूँ, अगर नस्ब की वजह से, ख़ानदान के वाले से, लिहाज से मौला अली का पहला नंबर है तुम्हारे नज़दीक, तो फिर ये बताओ कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की 4 बेटियां थी आले सुन्नत के नज़दीक, और आप अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे। बेटे तो बचपन में इंतकाल कर गए, तो हुज़ूर की जो बेटियां थी और बेटे थे, तो फिर तो इस तरह तो ख़ानदान के लिहाज से देखा जाए तो पहला नंबर तो हुज़ूर की औलाद का बनता है। शियो गौर करो, शियों के ज़ाकिरो गौर करो, तफक्कुर करो, फिर तो नंबर उनका बनता है, सरकार की औलाद का। उनसे बड़ा कौन हो सकता है जो हुज़ूर का खून है। मौला अली तो एक वास्ते के साथ हुज़ूर अलैहिस्सलाम के चचा के बेटे हैं, चचा के बेटे हैं, लेकिन हजूर अलैहिस्सलाम की जो औलाद है, जिस्मानी औलाद है, आप अलैहिस्सलाम की खून है। इस तरह तो ख़ानदानी लिहाज से पहला नंबर किसका बनेगा? हजूर की औलाद का। इसका जवाब ज़रूर देना शियो ज़ाकिरो, शिया हज़रात, शिया अवाम, अपने ज़ाकिरों से सवाल का जवाब लेना इस सवाल का। अच्छा, दूसरा सवाल कहते रहते हैं जी मौला अली जी इल्म के लिहाज से बहुत ज़्यादा पहला नंबर है। भाई मौला अली के पास बहुत ज़्यादा इल्म था, और वाकई बहुत ज़्यादा इल्म था, हमारे सुन्नत को पता है। और कहते हैं आले सुन्नत की किताबों में, हदीस किताबों में लिखा हुआ ना, मदीनतुल इल्म वालिजुन बाब हुआ, मैं इल्म का शहर, वली उसका दरवाज़ा है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अना दारुल हिकमत वालिजुन बाब हुआ। बिल्कुल आले सुन्नत की बातें पता है, हदीस में लिखी हुई हैं, लेकिन आले सुन्नत का अकीदा कभी पढ़ा है शियो? कुरान पाक की आयत है सिद्दीक़ अकबर की आलमियत के वाले से कि सिद्दीक़ अकबर सबसे बड़े आलिम थे। यरफ़अल्लाहुल्लज़ीना आमनु मिनकुम वल्लज़ीना उतुल इल्म दरजात, सूरह मुजादला की आयत है। और बुखारी नहीं पढ़ी, आता है बुखार मगर आती नहीं बुखारी। काना अबू बकर आलमना, सिद्दीक़ अकबर सहाबा में सबसे बड़े आलिम थे। इमाम कुर्तुबी ने तो सिद्दीक़ अकबर को आलिम अकबर लिखा है। और शेखैन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, ये मौला अली से बड़े आलिम थे, तमाम सहाबा में सबसे बड़े आलिम थे। आले सुन्नत का अकीदा है और इसका मुनकर तफज़ीली शिया है। तो आले सुन्नत के नज़दीक तो आलमुन्नास बाद रसूलुल्लाह अबू बकर सिद्दीक़ हैं, सिद्दीक़ अकबर हैं, फिर हज़रत उमर फ़ारूक़ आज़म है, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत मौला अली के इल्म के वाले से इख्तिलाफ है कि इनमें से बड़ा आलिम कौन है। तो शेखैन मौला अली से बड़े आलिम थे। शियो गौर व फिक्र करो, तफक्कुर करो। हाँ, आले सुन्नत की किताबों में ये लिखा हुआ है कि मौला अली इस उम्मत के सबसे बड़े काजी हैं, जज हैं। इस पर इत्तेफाक है आले सुन्नत का। ये तो इब्न माजा शरीफ में हदीस मौजूद है कि सबसे बड़ा काजी जो है मौला अली हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने खुद बयान किया, इब्न माजा में हदीस मौजूद है। तो ये दूसरा सवाल है कि इल्म के वाले से तुम कहते रहते हो कि अफजल है। इल्म के लिहाज से तो अफजल सबसे बड़े आलिम तो सिद्दीक़ अकबर हैं, फिर फ़ारूक़ आज़म है। अच्छा, तीसरा सवाल करता हूँ इनसे। ये कहते रहते हैं जी मौला अली जो हैं ये बहादुरी के वाले से अफजल हैं, मौला अली जैसा कोई बहादुर है नहीं। ये तो आले सुन्नत ने अपनी किताबों में लिखा हुआ है कि मौला अली से जैसा बहादुर कोई नहीं है। भाई ये तो आले सुन्नत को पता है कि मौला अली के वाले से तो हमारे आले सुन्नत के काबरीन ने लिखा, मुर्तज़ा शेर हक अशउल अशहीन, साकी शीर व शरबत पे लाखों सलाम, शेर शमशीर जन शाह खैबर शिकन पर तो दस्ते कुदरत पे लाखों सलाम। ये तो मौला अली की बात मानते। अशउ साहबा हमारे काबरीन आले सुन्नत ने लिखा। तो अगर बहादुरी की वजह से मौला अली का पहला नंबर है, फिर दूसरा नंबर किसका बनता है? हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिनके वाले से जिनको अल्लाह और उसका रसूल का शेर कहा गया। हज़रत हमज़ा जो हुज़ूर के चचा हैं, हज़रत अली के भी चचा हैं। हज़रत खालिद बिन वलीद को क्या कहा गया? खालिद अल्लाह की तलवार है, सैफुल्लाह। तो इस वजह से तो फिर बहादुरी के लिहाज से तरतीब ये बन जाएगी कि मौला अली सबसे अफजल हो गए तुम्हारे बकौल, फिर हज़रत हमज़ा हो गए, फिर हज़रत खालिद बिन वलीद हो गए।
تو اس کا بھی جواب دینا کہ بہادری کے والے سے تم مولا علی کو پہلا نمبر دیتے رہتے ہو، کہتے ہو مولا علی کا پہلا نمبر ہے، تو پھر افضلیت کی ترتیب تو یہ بنتی ہے، لیکن تمہارے نزدیک تو افضلیت کی ترتیب اور ہے۔ اچھا جی، چوتھی وجہ سے کہتے ہیں کہ مولا علی جو ہے نفس رسول ہیں، قرآن پاک نے ان کو نفس رسول کہا ہے۔ یہ جو آیت مبارکہ ہے سورہ آل عمران میں، فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُوا أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ، کہتے ہیں یہاں قرآن پاک میں مولا علی کو نفس رسول کہا گیا، حضور کا نفس کہا گیا۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہاں پر نفس رسول سے مراد ہے خود نبی کریم علیہ السلام کی ذات ہے، ایک اور یہ مراد ہے بھائی، ٹھیک ہے، سمجھ آئی؟ نفس رسول سے مراد ہے خود نبی کریم علیہ السلام کی ذات ہے، پڑھو مفسرین کو۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر تم کہتے ہو کہ نفس رسول قرآن پاک، جیسے تفسیر ابن کثیر میں انہوں نے کہا کہ انفسنا انفسکم سے مراد نبی کریم علیہ السلام کی ذات ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر تم نفس رسول کی وجہ سے کہہ رہے ہو کہ مولا علی کا پہلا نمبر ہے، حضور کے نفس ہیں، تو پھر تو بیعت رضوان جو ہوئی تھی جس میں حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا عثمان کا ہاتھ میرا ہاتھ ہے، وہ پھر حضرت عثمان غنی بھی سب سے افضل ہو گئے، اور پھر بلاغت نہیں پڑھی، ایک ہوتا ہے مشبہ، ایک مشبہ بھی ہوتا ہے، مشبہ بھی کا غیر ہوتا ہے، یہ تم نے بلاغت نہیں کبھی پڑھی ہو شیعو؟ ویسے تو بڑی منطق جھاڑتے ہو، والے سنوں کو تنگ کرتے ہو، سنیوں کو تنگ کرتے رہتے ہو، سناتے رہتے ہو ان کو باتیں، مجالس میں کہتے ہو مولا علی کا پہلا نمبر اس والے سے پہلا، کبھی بہادری کے والے سے، کبھی علم کے والے سے، کبھی نفس رسول ہونے کے والے سے، بلاغت نہیں کبھی پڑھی، مشبہ بھی کا غیر ہوتا ہے۔ تو یہ میں ان سے کچھ سوال کیا، دیکھیں 4 سوال کیے ہیں نہایت احترام محبت کے ساتھ، تو میں یہ جو ہے امید رکھتا ہوں کہ جو شیعوں کے علماء ہیں جو ذاکر ہیں وہ ان سوالات کے جواب دیں گے، علمی طور پر جواب ضرور دیں گے۔ لیکن اہل سنت کا آپ کو ساری امت کا یہ عقیدہ چلا آ رہا ہے کہ انبیاء کے بعد سب سے افضل حضرت ابوبکر صدیق ہیں، صدیق اکبر ہیں، پھر حضرت عمر فاروق اعظم ہیں، پھر حضرت عثمان غنی، پھر مولا علی۔ مولا علی کا چوتھا نمبر ہے۔ جو بندہ مولا علی کو ابوبکر عمر سے افضل کہتا ہے ایسا بندہ گمراہ ہے اور اہل سنت سے خارج ہے، مطلب پھر ایسا بندہ سنی نہیں ہے، شیعہ رافضی ہے۔ جو ابوبکر اور حضرت عمر سے مولا علی کو افضل کہتا ہے تو پھر وہ شیعہ رافضی ہے، سنی نہیں ہے۔ تو ہر سنی کی مسجد میں یہ عقیدہ لکھا ہوا ہے، پہلا نمبر ابوبکر کا، دوسرا عمر کا، تیسرا عثمان کا، مولا علی کا چوتھا نمبر ہے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر جو ہیں یہ مولا علی سے افضلیت مطلقہ کی بنا پر افضل ہیں۔ اس والے سے ہماری ویڈیوز یوٹیوب پر تفصیل کے ساتھ موجود ہیں، ڈاکٹر مفتی دانش چودھری یوٹیوب چینل ہے، آپ ویڈیوز ہماری سماعت کریں۔ مسئلہ افضلیت کے والے سے ہم نے تفصیل کے ساتھ ویڈیوز جاری کی ہوئی ہیں، حاضری دارالفتاء علیہ سنت کے توجہات بھی ہیں، پھر ایک کتاب انشاءاللہ شائع کر دیں گے افضلیت کے والے سے۔ تو یاد رکھیں جو اہل سنت ہیں وہ افضلیت مطلقہ کی بنا پر جو ہے شیخین کو افضل سمجھتے ہیں، یعنی اور یہ صحابہ سے یہ عقیدہ چلا رہا ہے، یعنی اہل سنت جو ہیں افضلیت من کل الوجوہ کے قائل نہیں ہیں، ٹھیک ہے، یعنی ہر لحاظ سے یا ہر فضیلت ہم شیخین کے لیے نہیں مانتے۔ بعض فضائل مولا علی کو ایسے حاصل ہیں اور خصائص ایسے حاصل ہیں جو شیخین کو بھی حاصل نہیں، ہم افضلیت مطلقہ کی بنا پر شیخین کو افضل سمجھتے ہیں، اور یہ صحابہ سے عقیدہ چلا رہا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے خود واضح کیا، اس والے سے حدیث موجود ہیں، قرآن پاک کی آیات ہیں۔ تو جو شیخین ہیں مولا علی سے افضلیت مطلقہ کی بنا پر افضل ہیں، من کل الوجوہ کی وجہ سے ہم ان کو افضل نہیں سمجھتے۔ اور دوسری بات ہے علم کے حوالے سے بھی شیخین افضل ہیں، یعنی ان کا شیخین بڑے عالم ہیں۔ پھر ولایت میں بھی، ولایت ذاتی میں حضرت ابوبکر عمر یہ مولا علی سے افضل ہے، ولایت ذاتی کے لحاظ سے۔ مولا علی کو ولایت متعدی حاصل ہے۔ یہ ساری بحثیں ہم نے یوٹیوب چینل پر کی ہوئی ہیں، اور اس حوالے سے کچھ لوگ اس طرح کی باتیں چھیڑتے رہتے ہیں، تو اس وجہ سے میں نے اس عقیدے کو واضح کر دیا کہ مولا علی جو ہیں، لیکن مولا علی کے حوالے سے جو اہل سنت میں اتفاق ہے وہ یہ ہے کہ مولا علی ایک تو سب سے بڑے قاضی تھے، اس پر اتفاق ہے، شیخین سے بھی بڑے قاضی ہیں، جج ہیں، اس پر اتفاق ہے۔ دوسرا مولا علی جنگ کے میدان میں سب سے زیادہ بہادر تھے، جنگ ہوتی تھی اس میں سب سے زیادہ بہادری کے ساتھ لڑتے تھے، اشجع الصحابہ ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن افضلیت کے لحاظ سے وہی ترتیب ہے، پہلا نمبر ابوبکر صدیق کا، دوسرا عمر کا، تیسرا عثمان کا، مولا علی کا چوتھا نمبر ہے۔ یہ سنیوں کا عقیدہ ہے۔ شیعو تمہارے اندر ہمت ہے، جرت ہے، ذاکرو یہ میں نے جو 4 سوال کیے ہیں نا، نسب کی وجہ سے، بہادری کی وجہ سے، نفس رسول کی وجہ سے اور علم کی وجہ سے، تم ان 4 سوالوں کے جواب دو۔ ہمت ہے تو جواب دو بھائی، دیکھتے ہیں آپ تم لوگوں کے اندر کتنی ہمت ہے، کتنی جرت ہے اور کتنے تمہارے پاس علم ہے، اس وجہ سے ان 4 سوالوں کے جواب دو، دیکھتا ہوں۔ اب دیکھتے ہیں جی شیعوں کا انتظار کرتے ہیں ان کا جواب آتا ہے یا نہیں آتا۔ سوال ہم نے کر دیے، تو اہل سنت کا بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہیں اور ناوترت رسول اللہ کی، ہمارے سنت حضور سے بھی، حضور کی اہل بیت سے بھی محبت کرتے ہیں، حضور کی صحابہ سے بھی محبت کرتے ہیں، لیکن عقیدہ نہیں چھوڑیں گے۔ زمین پھٹ سکتی ہے، آسمان پھٹ سکتا ہے، لیکن عقیدہ نہیں چھوڑیں گے، عقیدہ یہی رہے گا، ٹھیک ہے۔ ہمارے نام کے ساتھ حیدری لگا ہوا ہے، اب میرے نام کے ساتھ حیدری لگا ہوا، حسین حیدری، دانش حسین حیدری، ہم تو مولا علی والے ہیں، مولا علی سے محبت کرتے ہیں، ان کے نام پر اپنے نام رکھے ہوئے ہیں، بچوں کے آل اولاد کے۔ حیدری، حیدر کس کا نام تھا؟ مولا علی کا۔ مولا علی ہمارے پیر و مرشد ہے، ہماری جان ہے، لیکن عقیدہ نہیں چھوڑیں گے۔ عقیدہ یہ ہے، ابو بکر کا پہلا نمبر، دوسرا عمر کا، تیسرا عثمان کا، علی کا چوتھا نمبر۔ شیعو ہمت ہے تو ان سوالوں کے جواب دو۔ قیامت تک تمہیں ٹائم ہے، قیامت تک تمہیں ٹائم ہے
کہ ان چاروں سوالوں کے جواب دے دو، ہمت ہے تو جواب دو، تمہیں چیلنج کرتے ہیں